চঙ্গিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতের স্বচ্ছতা হি সেবা কার্যক্রম অনুষ্ঠিত বলাঙ্গীর জেলা খবরাখল ব্লক চঙ্গরিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতের স্বচ্ছতা হি সেবা দূহজার চবিশন অবসরের সরপঞ্চ নেতৃত্বে জয়বা পাটণেশ্বরী কলেজের কর্মচারী ছাত্রছাত্রী পঞ্চায়েত কর্মচারী ও জনসাধারণ

তো আমি এই অঞ্চল যেহেতু সমস্তে নেই জানিপারবার পরিবেশ তো আমি আজ ঘর ঘর বুলিকি আপনি যাই প্রত্যেক লোক আজ সচেতনতা বার্তা দেমু যে সমস্ত গছ যগাউন পর সুস্থ রকুন্াট সফা রকুন্খানা ব্যবহার করু আগ যদি ম্যালেরিয়া হল সঙ্গে সঙ্গে ডাক্তার পরামর্শ করুন পাইখানা ব্যবহার সমস্তে নিশ্চিতভাবে করুন এটা আমার মেসেজ আছে প্রত্যেক ঘর ঘরে যাই আজ আমার পাটনাশ্রী জয় মা পাটনাশ্রী কলেজর যুক্ত দুই ও प्लस थ्री र छात्र छ समस्तै आज इनभलभछन् प्रत्येक गाँ वार्ड समर्डमेम्बर सभ्य आमर अङ्गनवाडी आरम्भ एसएच जि ग्रुप समस्तै आज एटा सपोर्ट गरिछन् आज चङडिया ग्राम पंचायत समस्त गाँ र आज सचेतनता वार्ता देमु महाँ सस्मिता सेन बारिक माध्यमिक जेमा पाटनासरी उच्च माध्यमिक विद्यालयर अध्यापिका आज आमे यही प्रोग्राम माध्यम परिवेश सुरक्षा उप सुरक्षाको गाँ गाँ बुली समस्तु सचेतना आज प्रोग्राम टा पञ्चायत थ्रु सहित आम उच्च माध्यमिक विद्यालय डिग्री कलेज थ्रु अर्गानैज द्वारा आमे परिवेश सुरक्षा सचेतन उप सचेतना पारु यहाँ लक्ष्य म विश्वनाथ दलपति जे पार्टनरशिप डिग्री कलेज पाँच छ चङरिया प्रिन्सिपाल स्वच्छता हिँड सेवा दुई हजार चौबिस कार्यक्रम सर आज कार्यक्रमै आम जेमा पाट्नेश्वरी हायर सेकेन्डरी स्कुल समस्त स्टाफ तथा छात्र एवं चंगरिया ग्राम पञ्चायत सरपंच एवं ग्राम पञ्चायत कार्यालयर समस्त कर्मचारी एवं चंगरिया ग्रामवासी वृन्द उपस्थित अन् सार